अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर काम, सुप्रीम कोर्ट से ख़तरे की घंटियां बज चुकी हैं तहरीक इंसाफ के लिए और सुप्रीम कोर्ट से बड़ा खौफनाक फैसला आया है इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ के कारकुनान के हवाले से जो 9 मई में मुलव्वस हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो फ़ौजी अदालतों को इख्तियार दे दिया है इमरान खान और जो तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करने का। ये जो खौफनाक फैसला, इसकी तफसीलात आपके सामने रखनी है। और इसके साथ साथ नाज़रीन काम, एक बहुत बड़ी वारदात डाली गई है आज इमरान खान साहब के हवाले से। झूठी खबर तमाम मीडिया के ऊपर चलाई जा रही है, जबकि आज जब जेल में समाअत हुई तो वो कार्रवाई ही इमरान खान साहब के खिलाफ नहीं की गई, जो कि कार्रवाई इमरान खान साहब के ऊपर डाल दी गई है अब मीडिया के अंदर खबरें चलवा करके। और शायद इसी वजह से खुफिया ट्रायल किया जा रहा था, इसी वजह से मीडिया को इजाज़त नहीं दी जा रही थी और वो जो बदनीयती थी उनकी आज वो सामने भी आ गई है। आखिर ये क्या माजरा है कि ये जो झूठी कार्रवाई इमरान खान साहब के खिलाफ कर दी गई है और इमरान खान साहब को और तहरीक इंसाफ के लोगों को इसका इल्म ही नहीं है। और तीसरा नाज़िर काम, हिबा फवाद चौधरी साहब की जो अहलियाँ हैं, वो फवाद चौधरी साहब के जो भाई हैं फैसल चौधरी, उनके खिलाफ उन्होंने अदालत जाने का ऐलान कर दिया है। ये क्या माजरा है? और इसके साथ साथ फवाद चौधरी साहब की इमरान खान साहब से मुलाकात भी हुई है, इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करनी है। और नाज़िर काम, हमेशा की तरह खबरों की तफसीलात में जाने से पहले आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, जितना आप लाइक करेंगे उतना ही इस चीज़ का फ़ायदा होगा। नाज़िर काम, आज सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ा और ख़तरनाक खौफनाक फैसला आया है जो कि तहरीक इंसाफ के हक़ में नहीं है और तहरीक इंसाफ के साथ साथ सिविलियंस के हक़ में नहीं है। वो फैसला क्या है आपको पता है कि सिविलियंस का जो फ़ौजी अदालतों में ट्रायल का फैसला आया था कि फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल नहीं चलेगा। सुप्रीम कोर्ट से ये फैसला आया था, सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने फैसला दिया था, लेकिन अब जो है वो उस फैसले को मुअत्तल कर दिया गया है। ये 6 रुकनी लॉर्डर बेंच ने इसकी समाअत की और उसमें जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में ये समाअत हुई और उसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस मुसरत हलाली और जस्टिस इरफान सादत खान बेंच का जो है वो हिस्सा थे। तो इसमें नाज़िर काम जस्टिस मुसरत हलाली ने जो है वो इस फैसले से इख्तलाफ किया। तो इस तरह 5-1 का ये फैसला है कि सिविलियंस के ट्रायल्स जो हैं फ़ौजी अदालतों में चलाए जा सकते हैं। नाज़िर काम, जस्टिस तारिक मसूद ने सिविलियंस के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी और जुल्म किया है और ये जो 5 रुकनी बेंच है ये काजी फायज़ ईसा साहब का हम ख्याल बेंच है। आज कह लें कि ये भी बड़ी चीज़ वाज़ेह हो गई है, खुलकर के सामने आ गई है कि सुप्रीम कोर्ट भी इस वक्त मैनेज है। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब इस वक्त मैनेज हैं, ये चीज़ खुल करके सामने आ गई है। ये जो फैसला है और फिर ये काजी फायज़ ईसा साहब का जो बनाया हुआ बेंच है, जस्टिस इजाज़ुल हसन के वो ख़त जो रजिस्ट्रार को लिखा था उसमें वो बदनीयती, ये जो आज का फैसला है वो वाज़ेह हो गई है। नाज़िर काम, जब समाअत शुरू हुई तो जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब जो हैं वो लड़ाई के ऊपर भी आ गए। उन्होंने प्रॉपर लड़ाई की, ललकारते रहे, खुदा के लहजे में बात करते रहे। मैं तो ये भी कहूँगा कि खुदा बन बैठे। मैं तो ये भी कहूँगा किस तरह जैसे सरदार तारिक मसूद ने बेंच से अलग होने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि जब समाअत शुरू हुई तो जब उन्होंने इनकार किया तो जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने कहा कि वकला जो है वो जस्टिस जवाद एस ख्वाजा का फैसला जो है वो पढ़ लें। यानी कि जो जब किसी जज के ऊपर एतराज़ किया जाता है तो उसकी फिर मर्ज़ी है कि वो बेंच का हिस्सा रहे या सुनने से मुआज़रत कर ले। तो जवाद एस ख्वाजा का अपना फ़ैसला है कि केस सुनने से उनका जो फ़ैसला है वो जज की सवाबदीद है, मैं ख़ुद को बेंच से अलग नहीं करता। ठीक है। और फिर उन्होंने कहा कि क्या कर लेंगे आप, मैं ये जो है वो केस सुनूंगा। उनके ये भी रिमार्क्स थे। नाज़िर काम, ये फैसला आया है और ये समाअत बड़ी लंबी चौड़ी है, फिर बड़ी लंबी हो जाएगी बरकैफ। अब ये ख़तरे की घंटी बज गई है। 9 मई का आपको पता है कि जो मामलात हुए हैं 102-3 के करीब जो जिनका ट्रायल्स जो होना है, और उसके बाद जो है इमरान खान साहब को भी आपको पता है कि उसी में ही उसी केस में जो है मुलव्वस हैं। तो इस तरह जो है अब इनके खिलाफ जो कार्रवाई का इख्तियार कह लें कि फ़ौजी अदालतों को दे दिया गया, जी करें कार्रवाई इनके खिलाफ। लेकिन एक चीज़ है कि हतमी जजमेंट जो है, यानी कि कार्रवाई करेंगे और हतमी जजमेंट जो है वो नहीं दे सकती फ़ौजी अदालतें, मशरूत फ़ैसला है। लेकिन इसमें भी बारीक वारदात डाल दी गई है। कैसे डाल दी गई है? ये अदालत ने जो सिविलियंस में कलअदम दिया है, इसकी समाअत जो है वो 23 अक्टूबर तक जो है
وہ فیصلے کو معطل کر دیا ہے، اور اب 23 اکتوبر کا جو فیصلہ یعنی کہ جو پہلے آیا تھا اس کو معطل کر دیا اور اس کو 1 مہینے کی ڈیٹ ڈال دی ہے. تو اب 1 مہینے کے اندر اندر جو ہے جب دوبارہ سماعت ہوگی تب تک جو فوجی عدالتیں جو اپنی کارروائی ڈال چکی ہوں گی. ناظرین کرام اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں. آج سائفر کیس کی سماعت تھی. آپ کو کل میں نے بتایا تھا کہ عمران خان صاحب نے بائیکاٹ کر دیا تھا سماعت کا، اور اس کی وجہ کیا تھی؟ وہاں پہ میڈیا نہیں تھا، اور آج وہی ہوا جس کا عمران خان صاحب کو ڈر تھا، وہی کارروائی ڈال دی گئی ہے. آج پورے کے پورے میڈیا نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ سائفر کیس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے اوپر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے. لیکن ظاہری بات ہے جو ملزم ہوتے ہیں وہ تو صحت جرم سے انکار کرتے ہیں. ناظرین کرام یہ خبر ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ آج کی ڈیٹ تھی، اور اس کے اوپر اب جب یہ خبر ناظرین کرام آئی تو اس کی تحریک انصاف نے جو ہے وہ تردید کر دی ہے، یعنی کہ فرد جرم اب پورے میڈیا کے اوپر چلایا جا رہا ہے کہ فرد جرم عائد ہو گئی ہے. لیکن جو سلمان صفدر صاحب ہیں وہ باہر آتے ہیں، وہ میڈیا کے ساتھ ٹاک کرتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اوپر کوئی فرد جرم عائد نہیں ہوئی، یہ سب جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے. یہ بیرسٹر سلمان صفدر صاحب نے یہ میڈیا ٹاک کی ہے، اور آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کارروائی عمران خان صاحب کے اوپر ڈال دی گئی ہے. وہاں پہ کسی کو پتہ نہیں ہے، عمران خان صاحب کو پتہ نہیں ہے، عمران خان صاحب کے وکلا کو پتہ نہیں ہے، لیکن جو پورا میڈیا ہے اس نے اس کو جو ہے وہ رپورٹ کیا ہے. اب جو آج کی سماعت کے دوران مکالمہ ہوا وہ بھی بڑا دلچسپ تھا، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. عمران خان صاحب نے کیا مکالمہ کیا. انہوں نے فرد جرم جب یہ ساری چیزیں ہو رہی تھی، کارروائی چل رہی تھی، تو اس میں جب وہ یہ ساری سماعت چلی تو عمران خان صاحب نے کہا میں نے ملکی اور غیر ملکی اسٹیبلشمنٹ کو بے نقاب کر کے ظلم کیا، میرے جرم میں یہ بھی شامل کریں. اور یعنی کہ انہوں نے کہا کہ میرے جرم میں یہ بھی شامل کریں کہ میں نے ملکی اور غیر ملکی اسٹیبلشمنٹ کو بے نقاب کیا. اور انہوں نے کہا کہ ہماری ہی حکومت کو گرا کر ہمیں ہی ملزم بنا دیا گیا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جس کی حکومت گر رہی ہو وہی ملزم ہو؟ اور ان کا آپ ایسا نہ کریں، غلط بات نہ کریں، عدالت ہے، آپ کا لہجہ مناسب نہیں. عدالت نے یہ کہا جج الحسنات نے کہا، اور ان کو بار بار بولنے پر عدالت نے خاموش کرا دیا. اس کے بعد ناظرین کرام انہوں نے کہا کہ سزائے موت، عمران خان صاحب نے کہا کہ سزائے موت سے جو ہے وہ ڈر نہیں لگتا. سائفر حکومت گرانے کے لیے لکھا گیا، جو گرا دی گئی. سائفر کے اندر سازش ہے جو چھپائی جا رہی ہے، میڈیا کو بولنے کی اجازت نہیں. تو فیئر ٹرائل کیسے ہو سکتا ہے؟ فیئر ٹرائل نہ ہوا تو اس کی ذمہ داری تمام عمر آپ پر رہے گی. قانون کے تحت دستاویزات اور ویڈیو دیکھنے کے لیے 7 دن کا وقت دیا جائے. عمران خان کا جج ابو الحسنات سے مکالمہ، دستاویزات اور ویڈیو دیکھنے کے لیے 7 دن کا انہوں نے وقت بھی مانگا. اور اس حوالے سے جب یہ وقت مانگا جائے اس طرح تو وہ دینا پڑتا ہے. ناظرین کرام اب آتے ہیں اگلی خبر کی طرف. ہبہ فواد چودھری صاحب والا جو معاملہ ہے، تو ناظرین کرام وہاں پہ جب ہبہ فواد چودھری صاحب باہر آئی تو انہوں نے گفتگو کی میڈیا سے، اور وہاں پہ انہوں نے کہا کہ ہبہ جو فیصل چودھری صاحب ان کے رویے کی انہوں نے شکایت کی. انہوں نے کہا کہ ان کا رویہ جو ہے وہ صحیح ٹھیک نہیں تھا، اور فیصل چودھری کے رویے پر انہیں عدالت لے کر جاؤں گی. انہوں نے بتایا کہ فواد چودھری کے ٹکٹ پر کوئی اور الیکشن نہیں لڑے گا، اور فواد چودھری جیل سے الیکشن لڑیں گے، اور میں خود مہم چلاؤں گی. انہوں نے کہا کہ میں آج سے ان کی مہم کا جو ہے وہ آغاز کر رہی ہوں. اور وہاں پہ عمران خان جب یہ آج سماعت ہوئی، آپ کو پتا ہے کہ فواد چودھری صاحب اور عمران خان صاحب کے اوپر بھی فرد جرم جو ہے وہ عائد ہونی تھی توہین الیکشن کمیشن میں. تو وہاں پہ فواد چودھری صاحب اور عمران خان صاحب جو ہے وہ اکٹھے ہوئے، اور وہاں پہ ان کی ملاقات بھی ہوئی. تو ان کے اوپر جو ہے وہ اس معاملے میں فرد جرم عائد نہیں ہو سکی، اور 19 دسمبر تک اس معاملے میں سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی. ناظرین کرام یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.